अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका ट्रैवलॉगर। आज हम लोग एक ऐसे मुल्क की सैर करेंगे जहां की धूप सेकने पूरी दुनिया से लोग आते हैं। दुनिया में सबसे पहले पूरी दुनिया का चक्कर इसी मुल्क के एक शहरी ने लगाया था। इस मुल्क की एक ऐसी चीज है जिसे पूरी दुनिया में जापानी समझा जाता है। ये एक ऐसा मुल्क है जहां के लड़के लड़कों से और लड़कियां लड़कियों से शादी करती हैं, और एक ऐसा मुल्क जिसका एक खिलाड़ी पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मकबूल इंसान है। हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में अपनी शराब और कॉक के लिए मशहूर मुल्क पुर्तगाल की। तो सफर शुरू करने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पुर्तगाल का सरकारी नाम पुर्तगाली जमहूरिया है। पुर्तगाल जनूबी यूरोप में वाक़ई एक मुल्क है जिसकी बुनियाद 1143 में रखी गई। पुर्तगाल का कुल रकबा 92,152 मुरब्बा किलोमीटर है। लिस्बन पुर्तगाल का दारुल हुकूमत तारीख, सकाफत और शानदार मनाजिर के लिए जाना जाता है। बहरे ओकियानूस का नज़ारा करने वाली कुदरती पहाड़ियों पर वाक़े लिस्बन अपनी पेचीदा कोबलस्टोन गलियों, तारीखी फन तामीर और रंगीन टाइलों वाले चेहरे के लिए जाना जाता है। ये शहर साओ जॉर्ज कासल से लेकर मशहूर बेलम टावर तक तारीखी मकामात का खजाना है। लिस्बन के जानदार मोहल्ले, भरपूर खाना और फाडो मौसीकी की रिवायात इसे एक मुतहर्रिक और नाकाबिले फरामोश यूरोपीय मंजिल बनाती है। इसकी पुरानी दुनिया की दिलकशी और जदीद नफासत का इम्तजाज इस बात को यकीनी बनाता है कि लिस्बन दुनिया भर से आने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। पुर्तगाल की आबादी तकरीबन 10.33 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। पुर्तगाल यूरोप की कदीम तरीन कौमों में से एक है। पुर्तगाल की कौम की सरहदों की वजाहत 1139 में की गई, जिससे न सिर्फ ये यूरोप बल्कि दुनिया की कदीम तरीन कौमों में से एक है। पुर्तगाल ने उसी साल अफोंसो हेनरिक्यूस को अपना बादशाह मुकर्रर किया। पुर्तगाल के नाम से जाने जाने से पहले इस इलाके को 1200 कबल मसीह में मुख्तलिफ सल्तनतों और तहजीबों जैसे फोनिशीनों ने आबाद किया था। पुर्तगाल में इस्तेमाल होने वाली सरकारी जुबान पुर्तगीज है। दुनिया भर में 250 मिलियन से ज्यादा लोग पुर्तगाली जुबान बोलते हैं। पुर्तगाली दुनिया की 10 सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबानों में से एक है। दुनिया भर में 250 मिलियन से ज्यादा पुर्तगाली बोलने वाले लोग आबाद हैं। पुर्तगाल समेत 9 ममालिक में पुर्तगाली सरकारी जुबान के तौर पर इस्तेमाल होती है। इसलिए ये कोई हैरत की बात नहीं है कि पुर्तगाली बोलने वालों में से सिर्फ 5% लोग पुर्तगाल में रहते हैं। पुर्तगाल में इस्तेमाल होने वाली करेंसी यूरो है। पुर्तगाल की तकरीबन 80% आबादी रोमन कैथोलिक मजहब से ताल्लुक रखती है। इसके अलावा प्रोटेस्टेंट, ईसाईयत और दूसरे मजाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग भी पुर्तगाल का हिस्सा हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिसे अक्सर औकात अब तक के अजीम तरीन फुटबॉलर्स में शुमार किया जाता है, पुर्तगाली खेलों का आइकॉन और पुर्तगाल की शान है। 1985 में मेडम्बरा में पैदा होने वाले रोनाल्डो ने अपने कैरियर में बेमिसाल कामयाबियां हासिल की हैं। रोनाल्डो न सिर्फ खेल की दुनिया के बल्कि पूरी दुनिया के सबसे ज्यादा मकबूल इंसान है। जमीन के गिर्द एक मुकम्मल सफर सबसे पहले एक पुर्तगाली ने मुकम्मल किया। फर्डिनेंड मैगेलन, एक पुर्तगाली एक्सप्लोरर ने 1519 और 1522 के दरमियान दुनिया का पहला दस्तावेजी चक्कर मुकम्मल करने का नाकाबिले जिक्र कारनामा अंजाम दिया। बगावतों और शदीद लड़ाइयों समेत मुश्किलात के बावजूद इसने ये सफर मुकम्मल किया। अगरचे मैगेलन खुद पूरे सफर में जिंदा नहीं रहा, लेकिन इसकी मुहिम ने ये साबित करके तारीख रकम की कि जमीन वाकई गोल है और कोई भी इसके गिर्द सफर कर सकता है। पुर्तगाल, जिसे अक्सर यूरोप का सबसे धूप वाला मुल्क कहा जाता है, एक काबिल जिक्र और आबो हवा का हामिल है, जिसकी खुसूसियत वाफिर धूप है। सालाना 2800 घंटे से ज्यादा धूप के साथ ये अपने जनूबी साहिल के साथ बहीरा रोम की गर्म आबो हवा पेश करता है। सूरज की ये गैर मामूली नुमाइश सयाहों को अपने दिलकश साहिलों की तरफ खींचती है, जो उसे सूरज और समंदर के शौकीन अफराद के लिए एक अहम मकाम बनाती है। सबसे धूप वाले मुल्क के तौर पर पुर्तगाल की शोहरत इसकी मुतहर्रिक बैरूनी सकाफत को भी मुतासिर करती है। अल्फ्रेस्को डाइनिंग से लेकर बैरूनी सरगर्मियों तक
سیاحوں اور رہائشیوں کے لیے اس کی کشش کو بڑھاتا ہے۔ عالمی شہرت یافتہ جاپانی ڈش ٹیمپورا جاپانی نہیں بلکہ دراصل پرتگالی ہے۔ ٹیمپورا ایک لذیذ اور نازک جاپانی پکوان ہے۔ اس کی ایجاد کا پتہ 16ویں صدی سے لگایا جا سکتا ہے، جب ایک پرتگالی جیزوٹ مشنریز نے کھانا پکانے کی ایک تکنیک متعارف کروائی جسے پیکسن ہوس دا ہورٹا کہا جاتا ہے، جس میں سبزیوں کی بیٹر کوٹنگ شامل تھی۔ یہ کھانا پکانے کا علم جاپانی پکوان کی روایت کے ساتھ ضم ہو گیا، جس نے ٹیمپورا کو جنم دیا۔ آج ٹیمپورا اپنے خستہ ہلکے بیٹر کے لیے مشہور ہے اور اسے عام طور پر مختلف قسم کے سمندری غذا اور سبزیاں تیار کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جو اسے جاپانی کھانوں کا ایک لازمی حصہ اور عالمی پکوان بناتا ہے۔ پرتگال نے قانونی اصلاحات کے ذریعے LGBT کے حقوق اور شمولیت کو فروغ دینے میں اہم پیش رفت کی ہے۔ 2010 میں پرتگال نے اپنے LGBT سفر میں ایک اہم لمحے کی نشاندہی کرتے ہوئے ہم جنس پرستی کو تحفظ فراہم کیا، اور اس ترقی پسند اقدام کے بعد 2010 میں ہم جنس شادی کو قانونی حیثیت دی گئی، اور ایسا کرنے والا پرتگال یورپ کا چھٹا ملک بن گیا جس میں LGBT جوڑوں کو مساوی حقوق اور شناخت دی گئی۔ ملک نے جنسی رجحان اور صنفی شناخت کی بنیاد پر امتیازی سلوک اور نفرت انگیز جرائم کے خلاف قانونی تحفظات بھی متعارف کروائے۔ LGBT کے حقوق کے لیے پرتگال کی وابستگی قبولیت کی طرف ایک وسیع تر سماجی تبدیلی کو ظاہر کرتی ہے، جو اسے LGBT کمیونٹی کے لیے ایک تیزی سے شامل اور خوش آئند قوم بناتی ہے۔ واسکو ڈے گاما پل ایک جدید انجینئرنگ کا کمال پرتگال کے شہر لسبن میں دریائے ٹیکس پر موجود ہے۔ مشہور پرتگالی ایکسپلورر واسکو ڈے گاما کے نام سے منسوب اس کا افتتاح 1998 میں ایکسپو 98 ورلڈ فیئر کے موقع پر کیا گیا۔ یہ کیبل سٹیڈ پل ایک متاثر کن 17.2 کلومیٹر لمبائی پر مشتمل ہے، جو اسے یورپ کے طویل ترین پلوں میں سے ایک بناتا ہے۔ یہ لسبن کو پرتگال کے جنوبی علاقے سے جوڑنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے اور شہر کے بنیادی ڈھانچے کی ایک مشہور علامت کے طور پر جانا جاتا ہے، جو ایک عملی نقل و حمل کے راستے اور ایک دلکش تعمیراتی نظارے پیش کرتا ہے۔ الگارو پرتگال کے جنوبی علاقے میں واقع سورج سے بھیگی جنت ہے، جو اپنے سنہری ساحلوں، دلکش چٹانوں اور متعدد بحیرہ روم کی آب و ہوا کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ لاگوس اور البوفیرا جیسے دلکش شہروں کے ساتھ یہ ساحلی منزل قدرتی خوبصورتی اور متحرک ثقافت کا امتزاج پیش کرتی ہے۔ الگارو گولف کے شوقینوں کے لیے ایک پناہ گاہ کے طور پر کام کرتی ہے، جو یورپ کے بہترین گولف کورسز پر فخر کرتا ہے۔ اپنے متنوع مناظر اور لامتناہی تفریحی مواقع کے ساتھ الگارو ان مسافروں کے لیے ایک مقبول اور محبوب خطہ ہے جو آرام اور ایڈونچر کا بہترین امتزاج چاہتے ہیں۔ تو یہ تھے پرتگال کے بارے میں چند ایسے حقائق جو واقعی حیران کن ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ کسی نئے ملک کی کہانی لے کر جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔